एक शख्स की बेबसी का मुंह बोलता सबूत भी है। ये मौसूफ अपनी तीसरी शादी में मसरूफ थे कि इनकी दूसरी और पहली बीवी मौके के ऊपर पहुंच जाती हैं। इन साहब को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। सूरत हाल यहां तक पहुंचती है कि तीसरी शादी जहां पर की जानी थी वहां पर जो लोग मौजूद थे, जो मेहमान मौजूद थे, उन लोगों ने भी दूल्हे मियाँ को तशद्दुद का निशाना बनाया और इनको लड्डू खिलाए। वो लड्डू अगरचे शादी के नहीं थे, उनको तशद्दुद आमेज लड्डू कहा जाए तो गलत नहीं होगा। मौसूफ इन द एंड आखिर के अंदर कभी ट्रक और बस के नीचे छुपकर अपनी जान बचाते रहे और इन द एंड ये साहब टेबल क्लॉथ लपेट कर अपनी जान बचाकर मौके से फरार हुए। मामला क्या था, क्यों कर ये मामला इतना उलझ गया, ये जानते हैं अपने रिपोर्टर नदीम शहजाद से। जी नदीम शहजाद। के इलाके नॉर्थ नाज़िबाद के एल ब्लॉक में शादी हो रही थी और ये यूनिवर्सिटी का असिस्टेंट प्रोग्राम इंचार्ज थे आसिफ रफीक, जिनकी तीसरी शादी थी और ये शादी इनको महंगी पड़ गई। इनके जराए की खबर है कि इनके करीबी दोस्तों में से मुखबरी हुई, इनकी पहली वाइफ को ये इत्तला दे दी गई कि यहाँ शादी का जश्न मनाया जा रहा है, आप घर पर बैठिए। और उनकी जान से ये कहना था कि दूल्हे मियाँ घर ये कह कर गए कि हफ्ते के लिए वो हैदराबाद जा रहे हैं और यहाँ वो शादी के जो खुशियां मना रहे थे और वो वहाँ अपने अजीज व अकारब के साथ पहुंचे। उस हाल के अंदर इस पर दावा बोल दिया जिस पर दूल्हे मियाँ को कोई नदामत नहीं थी। वो बड़े मुस्कुरा रहे थे। मार खाने के बाद भी फिर इन्हें पकड़कर पुलिस मुतलका थाने तैमूरिया ले जाया गया, जहाँ थाने में इन्हें बैठा कर जब इनके एमएलओ के लिए पर तशद्दुद हुआ था, इस हवाले से दूल्हा मियाँ के कहना था कि मैं एफआईआर उल्टा कराऊंगा। उल्टा चोर को तोहाल को डांटे कि इन पर मैं एफआईआर कराऊंगा, इन्होंने मेरी खुशियों में रंग में भंग डाला है। इस हवाले से इन्हें जिस वक्त थाने में रखा ले जाया जा रहा था मेडिकल के लिए, तो ये वहां से आने वाली इनकी पहली बीवी और दीगर अजीज और कारिब और लोग जब इनके सामने आए तो ये भागे वहां से, राय फरार इख्तियार की, पुलिस से भी भागे तो शहरियों ने ये समझा कि चूंकि इनके पहले कपड़े फटे हुए थे, इन पर तशद्दुद था कि ये कोई चोर है, डकैत है। शहरियों ने भी पकड़कर इसकी धुलाई लगाई और भरपूर धुलाई लगाई। इसके बाद ये दूल्हे मियाँ बस के नीचे उन्होंने पनाह लिए, वहां से भी इन्हें निकाल कर मारा गया। तशद्दुद इन पर हुआ तो इनको तो आबैल मुझे मार के मिजाज इतनी मार पड़ी। उसके बाद भी वो जो बिल्कुल अपनी हरदर्मी पर कायम थे कि मैं ये शादी कर रहा हूँ। और जो इनकी पहली बीवी थी मदिया, उनकी जानिब से ये इल्जाम था कि इनका ये एक बच्चा है, ये इन बच्चे के अलावा इनकी पहली भी एक और बीवी भी है जो कि एक गवर्नमेंट मुलाजम है, वो बीमार है। इसके बाद अब ये तीसरी शादी रचारत में कोई इजाजत नहीं ली जा रही, ना कोई हमें पता था, ना हमें आगाही कराई गई। ये जो इसी तरीके के इनका जो मजाज के बारे में बताया जाता है कि ये बड़े शौकीले और जो है आशिक मजाज किस्म के असिस्टेंट प्रोग्राम मैनेजर है। और अब इनकी जो देखा जाए तो अब हाल जब इन्हें फिर पुलिस की तहवील में रखा गया तो इसके बाद इनका ये कहना था कि मैं अब इन दोनों फैमिली पर जो एफआईआर कटवाऊंगा, मुझ पर तशद्दुद हुआ है, मेरी खुशियां लूट ली गई है। इस हवाले से पुलिस ने जिस वक्त कार्रवाई के लिए इकदाम किए कि इनका पहले मेडिकल होगा, इसके बाद दूसरी जानब से जो मुद्दई पार्टियां थी, इनकी जो बेगमात थी, उनकी जानब से भी कहा गया कि हम इन पर एफआईआर करवाएंगे कि ये। बहुत बहुत शुक्रिया आपका नदीम शहजाद, बड़ी तफसील के साथ आपने हमें आगाह किया और बताया कि किस तरह दूल्हे मियाँ की शादी को सेलिब्रेट किया गया। इनको उठाकर मारा गया, बिठाकर मारा गया, लिटाकर मारा गया, बस के नीचे छुपाकर मारा गया, बाहर निकाल कर मारा गया, यानी हर तरफ मार ही मार थी और दूल्हे मियाँ इस वक्त निशाने इबरत बने हुए हैं। वाइजा, अगर कोई एक शख्स जुर्म करता है तो क्या जो रिएक्शन के अंदर तशद्दुद हुआ उसको आप जस्टिफाई करेंगी? आप खातून हैं, पहले तो मुझे ये बताइए कि तीसरी शादी करने की सजा क्या इसी तरह अदालतें लगाना है या इसका काम पुलिस को करना चाहिए, अदालतों को करना चाहिए? देखें, ये हमारे मुआशरती रवैये हैं। हम कहीं पे चोर को भी देखते हैं तो हम उसको पीटना उसकी सज़ा समझते हैं, कहीं पे हम कोई सोशल ईवल होता हुआ देखते हैं तो दो एक्सट्रीम्स हैं हमारी कि या तो हम उसको बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं, बिल्कुल इनसेंसिटिव, हमें परवाह ही नहीं है कि यहाँ पे कितने बच्चे रेप हो रहे हैं, क्या हो रहा है, हम उस पर कोई एज सच जो है इकदाम नहीं उठा रहे। लेकिन दूसरी एक्सट्रीम ये है कि हम देखते ही फौरन मौके पे वहीं पे अदालत लगा के हम उसको फिजिकली इतना टॉर्चर करके समझते हैं कि ये मसले का हल है और इस तरह से हम किसी तरीके से शायद उसको मिटिगेट कर सकते हैं। जरा अंदाजा कीजिए वायदा उस शख्स का जो अपनी शादी के ऊपर गया लेकिन तशद्दुद इस कदर किया गया कि कभी उठाकर, कभी बिठाकर, कभी लिटाकर, कभी छुपाकर, कभी निकाल कर उसकी पिटाई की गई। यानी ये किसी तौर के ऊपर भी जस्टिफाई नहीं है।
ہے اور جس طرح اس کی آسوں اور امیدوں کے اوپر اوس پڑی ہے یہ یقیناً قابل مذمت ہے. لیکن سوال یہاں پر یہ آتا ہے کہ ہمارے قانونوں کے اندر اتنا زیادہ تضاد کیوں ہے؟ اسلامک لا کی جانب دیکھیں تو جو ہمارا کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ سپریم لا آپ کا اسلامک لا ہے. اسلامک لا 4 شادیوں کی اجازت دیتا ہے. ہمارا آئلی قانون جو ہے اس کے اندر دوسری شادی کرنی ہے تو آپ کو بیوی سے اجازت لینا ضروری ہے. یہ ایمبیگوٹی کیسے ختم ہوگی؟ دیکھیں اس وقت جو ہمارے فیملی کے مسائل ہیں، فیملی لا کے جو مسائل ہیں نا، وہ سب سے بڑا ان کا بنیادی مسئلہ ہے یہ جس کا آپ نے ذکر کیا ہے کہ جو اسٹیٹ لا ہے اور جو شریعہ لا ہے اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو ان ہارمنی نہیں ہیں. اور اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ مذہب جو ہے اسلام جو ہے وہ کہیں سے کوئی رائٹس نہیں دیتا یا وہ ذمہ داریاں نہیں عائد کرتا، یا اسٹیٹ لا جو ہے وہ کہیں پہ اس طرح سے ہے کہ وہ بہت زیادہ پروگریسو ہو گیا ہے. اسلام بھی بنیادی طور پہ بڑا پروگریسو مذہب ہے، لیکن صرف اس کی جو انٹرپریٹیشن ہے جو بہت ایک فنڈامنٹلسٹ جو ایک کنزرویٹو اپروچ کے ساتھ اس کی انٹرپریٹیشن کی جائے تو پھر ہمیں وہ تضاد یا وہ لمیٹیشنز نظر آتی ہیں. لیکن اگر ہم ایک پروگریسو نظر سے اسلام کو دیکھیں جو کہ بالکل ہر دور کے لیے، ہر وقت کے لیے ایک ریلیونٹ مذہب ہے، تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ اسٹیگننٹ ہو؟ یہ ڈیولپ کرتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ. تو اگر ہم اس اپروچ سے دیکھیں تو بالکل اس میں کوئی ایسی بات نظر نہیں آتی، کم از کم میری رائے یہ ہے. اب وہ کس طرح سے کہ دیکھیں 4 شادیوں کی اجازت ہے، لیکن جو آیت جہاں پہ آپ کو یہ پرمیشن دی جاتی ہے کہ آپ 4 شادیاں کر سکتے ہیں، تو کیا اس کے آگے فوراً یہ نہیں کہا گیا کہ اور تم یہ انصاف نہیں کر سکو گے؟ یعنی یہ کیپیسٹی یا یہ پاور اتنی بڑی ذمہ داری ہے کہ جس میں قرآن یہ خود وہاں پہ مینشن کر رہا ہے کہ یہ تم نہیں کر پاؤ گے. ٹھیک ہے، تو ہم بٹس اینڈ پیسز میں اگر مذہب کو سمجھنا چھوڑ دیں اور ہم ایک ہولسٹک اپروچ سے ایز اے ہول ایک پوری آئیڈیالوجی کے تحت ہم اگر مذہب کو سمجھیں تو آئی تھنک یہ بڑا ایک پروگریسو اور بڑا ایک اوپن قسم کا مذہب ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارا اسٹیٹ لا ہے اس میں بالکل یہ چیز لازمی ہے کہ آپ نے اگر دوسری شادی کرنی ہے کسی بھی مرد نے تو وہ اپنی پہلی بیوی سے پرمیشن لیے بغیر نہیں کر سکتا. اور یہ اس وجہ سے اس کی جو پیچھے انٹینٹ ہے یا اس کے پیچھے جو ایک ریشو ہے وہ یہ ہے کہ معاشرے میں عورتوں کو ڈاج کرنے کا ایلیمنٹ اتنا زیادہ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ خواتین چیٹ نہیں کرتی یا خواتین کا کردار اس قدر مضبوط ہے کہ ان میں دھوکہ دینے کا یا دغا بازی کا ایلیمنٹ نہیں ہوتا، لیکن زیادہ تر جو کیسز ہمارے سامنے آتے ہیں ان میں مرد حضرات چیٹ کرتے ہیں. تو ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر ایک پروویژن ہے آرٹیکل 25 کے اندر کہ افرمیٹیو ایکشن ہم لیں گے عورتوں کو اور بچوں کو پروموٹ کرنے کے لیے. کوئی بھی ایسا قانون ہمیں اگر بنانا پڑتا ہے کہ جس میں ہم ان کو تھوڑا سا پش دیں، ان کو ڈیولپ اوپر کی طرف لے کر جائیں، تو وہ کہیں سے بھی ڈسکریمنیٹری نہیں ہوگا. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پرو ویمن اپروچ کو دیکھتے ہوئے اگر اس طرح کی کنڈیشنز لگائی جاتی ہیں تو دیٹ از ٹو انشور کہ عورتیں پروگریس کریں، عورتیں سامنے آئیں، باہر نکلیں اور ان کے رائٹس کو جو کہ آلریڈی سپریسڈ ہیں اور یہ ہم اس بات سے ڈینائی نہیں کرتے ان کو پروٹیکٹ کیا جائے. تو یہ دین کے اندر تو ویسے بھی واحدہ اجتہاد کا راستہ ہمیشہ سے کھلا ہے اور بنیادی رکن اسے تصور کیا جاتا ہے. ہم لوگوں نے شاید اجتہاد کرنا چھوڑ دیا ہے. اس آیت کے ساتھ کون کون سی شرائط تھیں؟ جیسے کہ آپ نے کہا کہ انصاف نہیں کر پاؤ گے، یہ فرمان الہی ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ تم لوگ 4 شادیاں کر سکتے ہو لیکن تم اس پر انصاف نہیں کر سکو گے. اب انصاف کیا ہے اس کو الیبوریٹ ہونے کی ضرورت ہے. یہ ہمارے علماء کرام نے بتانا ہے کہ وقت کا انصاف کیسے کرو گے آپ، وسائل کا انصاف کیسے کرو گے آپ، توجہ کا انصاف کیسے کرو گے. یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جو انصاف کی متقاضی ہیں اور یہ چاہتی ہیں کہ آپ چاروں خواتین کے ساتھ، اگر 2 ہیں تو 2 کے ساتھ، 3 ہیں تو 3 کے ساتھ ایسا سلوک کریں کہ کسی ایک کو کوئی کمی محسوس نہ ہو سکے، کسی کے دل کے اندر کوئی رنجش، کوئی گلہ، کوئی شکوہ نہ آ سکے اور وہ راضی ہوں اس بات کے اوپر کہ ہمارے ساتھ برابر کا سلوک کیا جاتا ہے اور سوتن کا جو کانسیپٹ ہے جو اس کے لغوی معنی ہیں وہ ختم ہو سکے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ ہمارے معاشرے کیا پوری دنیا کے اندر ایسا نہیں ہے، کیونکہ یہ قرآن کا فیصلہ ہے، میرے رب کا فیصلہ ہے کہ تم ایسا نہیں کر پاؤ گے. اگر آپ واقعتاً دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک تو دین کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، اخلاقیات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے اور پھر خواتین کے سینٹیمنٹس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے.
उनकी प्रॉब्लम्स को समझने की कोशिश कीजिए, उनके जज्बात, उनके एहसासात को समझने की कोशिश कीजिए। अगर आप ये एहसासात और जज्बात को समझ जाते हैं तो मेरा ख्याल है कि आपको दूसरी शादी की ज़रूरत पड़ेगी कि नहीं। और वो लोग जो दूसरी शादी करना चाहते हैं जस्ट फॉर द लस्ट, उनको मेरा ख्याल है इस हवाले से एहतियात करनी चाहिए। बसूरत दीगर आपने खुद देखा मार बहुत पड़ती है। वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जुर्म की मजीद कहानियां हमारे पास मौजूद है, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, एक मरतबा फिर आपको लिए चलते हैं कराची।